18 साल की उम्र में जिसने फुटबॉल में अपना इंटरनेशनल कैरियर स्टार्ट किया। अपनी कला, अपने हुनर और अपनी मेहनत से वर्ल्ड में फुटबॉल के आज तक के बड़े बड़े रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। उस पर्सनालिटी का नाम क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, जिसका पूरा नाम क्रिस्टियानो रोनाल्डो डॉस सैंटोस एवेरो है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो आजकल सऊदी प्रो लीग क्लब अल नसर और पुर्तगाल की नेशनल टीम के लिए खेलते हैं। इन दोनों टीम्स में रोनाल्डो स्ट्राइकर के तौर पर आजकल खेला करते हैं और साथ ही दोनों टीम्स में कैप्टेनशिप की जिम्मेदारी भी संभाल रहे हैं। रोनाल्डो ने आज तक 5 बार बैलन डोर अवार्ड जीत लिए, 3 बार यूईएफए मेंस प्लेयर ऑफ ईयर चुने गए, 4 बार यूरोपियन गोल्डन शूज अवार्ड जीत लिया, जो कि आज तक कोई यूरोपियन नहीं कर पाया। रोनाल्डो का जन्म 5 फरवरी 1985 को फुंचाल मेदेरा पुर्तगाल में हुआ है। उनके फादर जोस डीनिस एवेरो एक लोकल फुटबॉल क्लब एंडोरिना में इक्विपमेंट मैनेजर का काम करते थे। रोनाल्डो उनके नाम से इसलिए जोड़ा गया था क्योंकि उनके फादर के फेवरेट मूवी एक्टर रोनाल्डो रियाकन थे, जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो के पैदा होने के टाइम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट हुआ करते थे। अपनी लाइफ के शुरुआती दौर में 15 साल की एज में रोनाल्डो एक हार्ट कंडीशन से परेशान रह गए थे, जिसके बाद उनकी सर्जरी की गई थी। लेकिन किस्मत ने साथ दिया, बहुत कम टाइम में क्रिस्टियानो रोनाल्डो रिकवर हो गए थे। क्रिस्टियानो रोनाल्डो की मां का कहना है कि रोनाल्डो मेरा सबसे छोटा बच्चा है। अपने हस्बैंड की शराब की आदत की वजह से और अपनी गरीबी को देखकर मैं क्रिस्टियानो को इस दुनिया में आने से पहले ही मारना चाहती थी, लेकिन डॉक्टर्स ने उस टाइम मुझे यह चीज़ करने से रोका था। रोनाल्डो की परवरिश एक खस्ताहाल रोमन कैथोलिक होम में हुई है, जहां पर वो अपने बहन भाइयों के साथ एक ही कमरे में रहा करते थे। चूंकि रोनाल्डो का रुझान बचपन से ही फुटबॉल की तरफ आकर्षित था, जिस क्लब के लिए उनके पिता इक्विपमेंट मैनेजर का काम करते थे, उसी क्लब के लिए रोनाल्डो 1992 से 95 तक खेला करते थे। 12 साल की एज में 1997 में रोनाल्डो ने पुर्तगाल के सपोर्टिंग सीपी से 3-डे ट्रायल एग्रीमेंट साइन कर लिया, जिसके बदले उन्हें 1500 यूरो दिए गए। रोनाल्डो ब्राजील के मशहूर फुटबॉलर्स रोनाल्डिन्हो और रोनाल्डो नाज़ारियो का खेल देखकर प्रभावित हुए थे और उन्हीं को देखकर फुटबॉल में और ज़्यादा जी जान लगाकर खेला करते थे। 14 अगस्त 2002 को रोनाल्डो ने अपना पहला ऑफिशियल फुटबॉल मैच जोस एल्वेलिस स्टेडियम में खेल लिया। इस टाइम उनकी उम्र 17 साल की थी। यह मैच यूईएफए चैंपियनशिप लीग के लिए क्वालिफाइंग राउंड के लिए खेला गया था। अपनी सक्सेसफुल शुरुआत सीजन की वजह से रोनाल्डो की तरफ यूरोप के बड़े बड़े फुटबॉल क्लब राग़िब हो गए। 2003 में इंग्लिश पावर हाउस मैनचेस्टर यूनाइटेड ने क्रिस्टियानो से डील साइन कर दी। शुरुआत में ही रोनाल्डो की कला सबके सामने आ गई और वो बेस्ट स्ट्राइकर के तौर पर जानने लगे। 2007 से 8 तक मैनचेस्टर यूनाइटेड के लिए ही स्कोर्ड 42 लीग एंड कप गोल्स और यूरोप के लीडिंग स्कोरर के तौर पर गोल्डन शू का अवार्ड अपने नाम कर डाला। 2008 में वो फीफा वर्ल्ड प्लेयर ऑफ द ईयर घोषित किए गए। – 2009 में रोनाल्डो ने स्पेन रियल मैड्रिड के साथ डील की। यह भी कहा जाता है कि स्पेन रियल मैड्रिड क्लब के लिए खेलना रोनाल्डो की बहुत टाइम से इच्छा थी। इनके साथ रोनाल्डो की ट्रांसफर फी रिकॉर्ड $131 मिलियन की हुई थी। अपनी नई टीम के साथ रोनाल्डो ने ला लीगा की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा गोल्स कर डाले।
بعد میں ان کے 40 گولز کا ریکارڈ ان کے ہی رائیول لائنل میسی نے توڑ دیا۔ 2011 اور 12 میں رونالڈو نے ریئل میڈرڈ کلب کو لا لیگا چیمپئن شپ حاصل کرنے میں مدد کر دی اور لیگ سیزن کے دوران اپنا سب سے بیسٹ ریکارڈ 46 گولز کر دیے۔ یہ زبردست پرفارمنس دیکھ کر فیفا نے 2013 میں ایک بار پھر کرسٹیانو رونالڈو کو ورلڈ پلیئر آف دی ایئر گھوشت کر ڈالا۔ 2018 میں کرسٹیانو رونالڈو نے اباؤٹ $132 ملین کا کنٹریکٹ اٹالین پاور ہاؤس جوونٹس کے ساتھ 4 سال کے لیے کر دیا، جہاں پر انہوں نے پہلے سیزن میں 28 گولز کر دیے۔ ان 2020 رونالڈو نے جوونٹس کلب کو سپر کوپا اٹالیانا اینڈ 2021 میں کوپا اٹالیا کے فائنل میں جیت دلانے میں بہت بڑا رول ادا کر دیا۔ اسی سال انہوں نے جوونٹس چھوڑ کر مانچسٹر یونائیٹڈ کو ایک اور بار جوائن کر دی، بٹ اس بار قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ رونالڈو نے بہت سٹرگل کر کے بھی کلب کے لیے کچھ بڑا کام کر نہیں پائے، جس کی وجہ سے نومبر 2022 میں میوچل اگریمنٹ کر کے ان کے ساتھ کنٹریکٹ ٹرمینیٹ کر دیا۔ اسی دوران رونالڈو نے سب کو حیران کر ڈالا اور سعودی عربین کلب النصر کے ساتھ 2025 تک کنٹریکٹ کر ڈالا۔ اکارڈنگ ٹو ٹرانسفر اتھارٹی فیبریزیو رومانا، رونالڈو نے 2.5 ایئرز کی ڈیل النصر سے کی اور رونالڈو ہر سیزن میں 200 ملین یوروز ارن کریں گے۔ اپنی ہوم کنٹری پرتگال کے لیے انہوں نے انٹرنیشنل ڈیبیو 2003 میں 18 سال کی ایج میں شروع کی۔ تب سے انہوں نے 200 کیپ جیت لی اور آج تک کے موسٹ کیپڈ میل پلیئر بن گئے۔ انہوں نے اپنا پہلا انٹرنیشنل گول یورو 2004 میں کر ڈالا۔ 2008 میں وہ اپنی نیشنل ٹیم کے کیپٹن چنے گئے۔ پرتگیز فٹ بال فیڈریشن نے کرسٹیانو کو بیسٹ پرتگیز فٹ بالر آف آل ٹائم کا خطاب دیا۔ یورو 2016 میں پرتگال ٹیم کو انہوں نے لیڈ کر دیا اور سلور بوٹ کا ایوارڈ جیت لیا اور سیکنڈ ہائیسٹ گول سکورر آف دا ٹورنامنٹ بن گئے، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنا 4تھ بیلن ڈور ایوارڈ حاصل کر ڈالا۔ 2019 میں رونالڈو نے پرتگال کی ٹیم کو UEFA نیشنز لیگ میں وکٹری دلا کر ٹاپ سکورر ایوارڈ ریسیو کر ڈالا اور بعد میں 2020 کو گولڈن بوٹ کا ایوارڈ جیت لیا۔ رونالڈو کو اس ٹائم 5 بچے ہیں۔ وہ پہلی مرتبہ باپ تب بن گئے جب ان کے پہلے بیٹے کرسٹیانو جونیئر کا جنم 17 جون 2010 کو یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہوا۔ کرسٹیانو جونیئر کی فل کسٹڈی رونالڈو کے پاس ہی ہے، لیکن آج تک رونالڈو نے پبلکلی کرسٹیانو جونیئر کی مدر کی آئیڈینٹی ریویل نہیں کی۔ 8 جون 2017 کو رونالڈو کے جڑواں بچوں کا جنم سروگیسی کے ذریعے یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہوا۔ آج کے ٹائم میں کرسٹیانو رونالڈو ارجنٹین بارن اسپینش ماڈل جیورجینا روڈریگیز کے ساتھ لیو ان ریلیشن شپ میں ہے۔ 12 نومبر 2017 کو جیورجینا سے ہی رونالڈو کی بیٹی کا جنم ہو گیا۔ حالانکہ 18 اپریل 2022 میں جیورجینا سے ہی ایکسپیکٹڈ ٹوینز میں سے میل بیبی بوائے کی موت ہو گئی، جس کو رونالڈو نے اپنے پتا کی موت کے بعد سب سے ورسٹ ڈے قرار دیا، جس کے غم کا اظہار کرسٹیانو رونالڈو نے انسٹاگرام پر کچھ اس طرح سے کیا۔ 2023 میں رونالڈو اپنی فیملی کے ساتھ سعودی عربیہ شفٹ ہو گئے اور النصر کلب کے ساتھ 2025 تک ڈیل سائن کر ڈالی۔ دیکھا جائے تو سعودی عربیہ میں ان میرڈ کپلز کو ایک ساتھ رہنے کی اجازت ہے ہی نہیں، لیکن کنگڈم کے رولرز نے کرسٹیانو رونالڈو کے لیے ایک ایکسیپشن مانو نکال ڈالی اور رونالڈو سعودی عربیہ میں اپنی پارٹنر جیورجینا روڈریگیز اور اپنے بچوں کے ساتھ رہنے لگے۔ اپنے جادوئی کمال سے رونالڈو نے آج تک بڑے بڑے ریکارڈز حاصل کر ڈالے۔ اپنے کیریئر میں انہوں نے آج تک 33 ٹرافیز جیت لی۔
130 इंटरनेशनल गोल्स मार डाले और 212 इंटरनेशनल अपीयरेंसेस में शमूलियत इख्तियार कर दी। ही इज़ वन ऑफ द फ्यू प्लेयर्स जिसने 1200 प्रोफेशनल कैरियर अपीयरेंसेस में हिस्सा लिया। रोनाल्डो को फॉर्ब्स मैगजीन ने 2016, 2017 और 2023 में वर्ल्ड के हाईएस्ट पेड एथलीट्स में पहले नंबर पर शुमार किया। He was ranked as the world's most famous athlete from 2016 to 2019 by ESPN. रोनाल्डो वर्ल्ड के एकमात्र फुटबॉलर है और तीसरे स्पोर्ट्समैन जिन्होंने अपने कैरियर में $1 बिलियन कमा लिए। यूट्यूब पर अपनी ऑफिशियल चैनल स्टार्ट करके रोनाल्डो ने रिकॉर्ड ब्रेक करके विदिन 24 आवर्स 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स हासिल कर दिए। हालांकि इस टाइम यूट्यूब पर उसकी सब्सक्रिप्शन 50 मिलियन से भी पार कर चुकी है। इसकी वजह से रोनाल्डो की सोशल मीडिया प्रेजेंस और ज़्यादा हो गई। एज ऑलरेडी इंस्टाग्राम पर उसके 638 मिलियन फॉलोवर्स है, एफबी पर 170 मिलियन और ट्विटर पर 112.6 मिलियन फॉलोवर्स। इस आकर्षित फॉलोअरशिप की वजह से कोई भी समझ सकता है क्रिस्टियानो रोनाल्डो के चाहने वाले दुनिया के हर कोने में मौजूद है।